बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो खुदा की कयूमियत और रबूबियत ये समझना बहुत जरूरी है हर इंसान के लिए मेरे प्यारे हजरात। और जिस तरह हम अब किसी इमारत का तसव्वुर जहन में लाते हैं या किसी भी चीज का आप तसव्वुर ख्याल करते हैं अपने जहन में, दिल में, और पलक झपकते ही जब उसका तसव्वुर जहन से हटा लेते हैं, वैसे ही हमारी वो ख्याली मखलूक मादूम या फना हो जाती है मेरे प्यारे दोस्त। ये हमें समझना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ये से ही अल्लाह ताला ने ये पूरा कायनात को ऐसे सजा के रखा है सिर्फ अपने बंदों के। अल्लाह ताला का जो जलवा है मेरे प्यारे दोस्तों, वो हमें समझ नहीं आता। इसी तरह अगर खुदा कायनात से अपनी तोजा एक आन के लिए भी हटा ले तो पूरी कायनात मादूम होकर फना हो जाएगी मेरे प्यारे दोस्त। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करना अगर थोड़ी सी भी कुछ समझ में आपको आ जाए मेरे प्यारे दोस्त। इसीलिए खुदा इस कायनात का रब है और कयूम यानी कायम रखने वाला भी। जिस तरह हमारी जहनी मखलूक जो हमारी कमजोरी की वजह से खारिज में वजूद में नहीं आती मगर फिर भी हर लम्हा हमारी तोजा की मोहताज है, इसी तरह हर लहज और हर लम्हा कायनात की बका खुदा की तोजा की मोहताज है मेरे प्यारे दोस्तों। कुछ भी कायनात का जो भी अल्लाह ताला ने निजाम बना रखा है वो सिर्फ अल्लाह का मोहताज है। तो ये छोटा सा इंसान, जर्रे भर का इंसान क्या समझता है मेरे प्यारे हजरात। इसी बात को आयतल कुर्सी में इस तरह फरमाया गया है, अल्लाह ताला के सिवा कोई खुदा नहीं, वो जिंदा है और सारी कायनात का कायम रखने वाला है। उसे ना तो नींद आती है और ना गनूदगी उसको पकड़ सकती है मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि अगर खुदा को नींद या गनूदगी आ जाए, यानी कि जिसे हम जुबाई भी कहते हैं, तो सारा आलिम फौरन दरहम तबाह हो जाएगा, बरहम हो जाएगा। इसलिए कि ये सारी कायनात खुदा के तसव्वुर के सिवा कुछ नहीं, जो उसके तसव्वुर आने की वजह से खारिज में मौजूद हो गई है। अगर हम किसी चीज का ख्याल या तसव्वुर करके सो जाए तो क्या हमारी ख्याली मखलूक बाकी रह सकेगी? इसी तरह पूरा आलिम अल्लाह के इरादा या तसव्वुर के सिवा कुछ नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों। जो लोग हैं वो शिरक करते हैं अल्लाह को, किसी को भी पूजा करने लग जाते हैं। लेकिन उनसे पूछा जाए ये कौन है, नुको ये फला का बेटा है, ये कौन है, ये फला है, ये फला वहां से आया है। अरे भाई, उसको भी तो किसी ने बनाया होगा, उसका भी तो कोई आलिम जो खालिक मालिक होगा जिसने उसको बनाया है। क्यों नहीं समझते, क्यों शिरक करते हो तुम उस रब का। और जिस तरह हम अपनी ख्याली मखलूक को जो हम अपने जहन में पैदा करते हैं, उसके जाहिर बातिन सबसे वाकिफ होते हैं। इसी तरह आपको जो नसीब इस अपनी ख्याली मखलूक के जाहिर से होगी, वही नस्बत उनके बातिन से होगी। इसी तरह खुदा फरमाता है कि वही खुदा जो कायनात का खालिक और कायम रखने वाला है, वही कायनात का अव्वल भी है और आखिरी भी, वही इसका जाहिर भी है और बातिन भी, और वही हर चीज का जानने वाला है। और कोई नहीं हो सकता मेरे दोस्तों हमारे खुदा के। एक ही मालिक है पूरी कायनात। और फिर हम सोचते हैं कि क्या अल्लाह ताला ये सब कुछ कर सकता है? हमारे दिलों में ये ख्याल होता है। वो नाशुक्री जो के शिरक करने वाले हैं वो ऐसी बातें सोचते हैं। ये इंसानों की फितरत है मेरे प्यारे हजरा। और जिस तरह हम अपनी इस मखलूक को जिसे हम अपने जहन में पैदा करते हैं, इसके जर्रे जर्रे पर खुद को महीत पाते हैं,
اسی طرح خدا فرماتا ہے اللہ ہر چیز گھیرے ہوئے ہے میرے پیارے حضرات۔ شرک کی نفی دوستو جو شرک کرنے والے انسان ہیں، اور جس طرح آپ اپنے ذہن میں کسی پہاڑ یا عمارت کو پیدا کرتے ہیں تو کیا کسی دوسرے کے ارادے سے اس میں سے کوئی چیز اپنی جگہ ہل یا ٹل نہیں سکتی، بلکہ اس کا ہر ذرہ صرف اور صرف آپ کے ارادہ کا پابند ہوتا ہے، اور دوسرے کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ بلا شبہ اسی طرح خدا کی تمام مخلوقات صرف خدا کے ارادے پر بن ہل یا ٹل سکتی ہے دوستو۔ اسی لیے خدا نے فرمایا کائنات میں کوئی ایک پتا بھی خدا کی مرضی کے بغیر حرکت نہیں کر سکتا، ایک پتا بھی خدا کے بغیر دوستو حرکت نہیں کر سکتا جو اللہ کی اجازت کے بغیر۔ اور یہ انسان کیا سمجھتا ہے اگر تم ٹکا سکتے ہو دوستو، جیسے کہ میں نے بتا دیا یہ پورا جو برہمان ہے، جو پوری کائنات ہے، جو پورا یونیورس ہے، کیسے کھڑا ہے ہوا میں؟ آپ نے کبھی سوچا ہے؟ تم اوپر دیکھتے ہو چاند بھی ہے، ستارے بھی ہے، بادل بھی ہے، لیکن کیسے؟ یہ سب اللہ کا ہی تو دوستو حکم ہے، وہی سب کچھ کرنے والا ہے اور وہی کر رہا ہے۔ یہ چھوٹی سی چھوٹی بات ہم کیوں نہیں سمجھتے؟ مگر دوستو آج کے دور میں ایک چھوٹے سے انسان کے پاس جس کو پتہ ہی نہیں کہ مالک کون ہے، اس کے پاس لوگ سجدہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا یہ بگڑا کام کس طرح بنے گا اور کس طرح بنا دو یہ ہمارا بگڑا کام۔ ارے سمجھتے کیوں نہیں میرے پیارے حضرات؟ یہ کام بنانے والا صرف اللہ ہے، وہ ایک ہی مالک ہے اور وہی خالق ہے دوستو، لینے دینے والا صرف اللہ ہے۔ تم کیوں نہیں سمجھتے یہ چھوٹی سی بات؟ ارے جس نے اس انسان کے سامنے تم جھک رہے ہو، جس نے اس کو پیدا کیا، اس کو بنایا، تم اسی کے سامنے جھک رہے ہو، لیکن جس نے اس کو پیدا کیا اس کو تم ایک سائیڈ میں کر۔ تو یہ سوچنا پڑے گا دوستو، آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ کیا ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے ہمارے رب کی طرف۔ اگر اللہ تجھے کوئی نقصان پہنچاتا ہے تو اسے کوئی دور کرنے والا نہیں میرے پیارے دوستو عزیزو، لیکن اگر وہی خدا تیرے ساتھ بھلائی یا مہربانی کا ارادہ کر لے تو پھر کوئی اس کی مہربانی اور فضل و کرم کو پلٹنے والا بھی نہیں ہو سکتا میرے دوستو پوری کائنات میں، کیونکہ یہ اللہ کا فرمان ہے۔ جبھی کہتا ہوں میں دوستو، جو انسان جو بندہ کوئی ارادہ کرتا ہے اور اللہ کو وہ پسند نہیں تو اس کے ارادے کرنے اور نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جو اللہ کی رضا ہوتی ہے ہوتا وہی ہے۔ جس نے اللہ پہ بھروسہ رکھ کے ہر قدم اٹھایا تو اس کو دوستو ذرا سا بھی کوئی بھی فرق نہ پڑے گا، یعنی اس کائنات کے کسی حصے میں کوئی کام حتیٰ کہ کوئی پتا بھی اس کے ارادے کے اور مرضی کے بغیر نہیں ہل سکتا، جس طرح کسی دوسرے کا تصور یا ارادہ ہماری ذہنی مخلوق پر کسی طرح بھی اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح دوستو یہ کائنات بھی ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے سنواری ہے ہمارے لیے۔ دوستو 7 دن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے پوری کائنات بنا دی، 7 آسمان 7 زمین میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے، اور پھر بادل پانی سب کچھ جمع کیا حضرت آدم علیہ السلام کے لیے۔ لیکن آج کے لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ گرچہ خدا نے عالم کو کس طرح پیدا کیا، وہ پورے عالم پر کس طرح محیط ہے، عالم کے ہر ذرے کے حرکت و سکون صرف خدا کے ارادے سے کس طرح وابستہ ہے، خدا اپنی مخلوق کے ظاہر و باطن میں کس طرح پایا جاتا ہے، ان سارے سوالات کا حل بجائے باہر کے انسان خود اپنے اندر پا سکتا ہے دوستو۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے خدا کو پہچان لیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر چیز اللہ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے میرے پیارے دوست۔
सब कुछ अल्लाह के हाथ में। तो मेरे दोस्तों हमें समझना पड़ेगा, मेरे प्यारे दोस्तों, मालिक खालिक एक ही है। अल्लाह हम पे रहम फरमाए।